बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया में शायद ही कोई ऐसी कामयाबी हो कि जिसमें लोगों के साथ कामयाब इंटरेक्शन और कामयाब डीलिंग जो है कोई बहुत अहमियत की हामिल ना हो। गोया कि हम किसी भी तरह का काम करने जाएं तो उसमें हमें जहाँ पे अपनी बहुत सारे सलाहियतों को बरूए कार लाने की ज़रूरत होती है, वहाँ पे इस सलाहियत का भी बेपनाह अहमियत की हामिल ठहरती है कि हम लोगों के साथ इंटरेक्ट करने के अंदर, लोगों के साथ चलने में, लोगों को राग़िब और कायल करने में, लोगों का तावन हासिल करने में, लोगों से नेटवर्किंग करने में, लोगों के साथ लियाज़ोन करने के अंदर हम कितने सक्सेसफुल हैं, हम कितने उसके अंदर महारत रखते हैं। ये सारी चीज़ें हमारे अंदर उस वक्त आती हैं कि जब हमारे अंदर दीगर कई एक तरह की जो इंटेलिजेंस है, ज़हानत है, हमारी अकल की ज़हानत है, हमारे जज्बात की यानी इमोशनल इंटेलिजेंस है, वहीं पे ये सोशल इंटेलिजेंस जो है ये भी बेपनाह अहमियत की हामिल ठहरती है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो सोशल इंटेलिजेंस है, इसको डेवलप करने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहिए। इस वजह से कि जब तक हम सोशली इंटेलिजेंट नहीं हो जाते उस वक्त तक हम अपना कोई भी जो काम है वो प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाएंगे। इस वजह से मैं ये समझता हूँ कि ये जो सोशल इंटेलिजेंस है इस पे पूरा ध्यान देने की, इस पे पूरा काम करने की ज़रूरत है। आज हमारा मौजूद बहस भी यही है और इस बात को मौजूद बहस बनाते हुए हमेशा की तरह हमने एक बहुत अच्छे आर्टिकल का इंतखाब किया है जो हमारी बहुत ज़्यादा रहनुमाई करेगा इस सिलसिले में। और उस आर्टिकल के मुसन्निफ़ हैं ब्रेंडन ब्राउन जो हैं वो एक जाने माने रिसर्चर हैं, मुसन्निफ़ हैं, और उनका ये शानदार आर्टिकल है जिसमें वो लिखते हैं, जिसका उन्होंने उन्वान दिया है 8 पर्सनालिटी ट्रेट्स ऑफ पीपल विद हाई सोशल इंटेलिजेंस। 8 पर्सनालिटी ट्रेट्स ऑफ द पीपल विद हाई सोशल इंटेलिजेंस। ये यकीनन बड़ा अहम है और आइए आज हम वो देखते हैं कि वो कौन से 8 ऐसे पर्सनालिटी ट्रेट्स हैं कि जो एक इंसान को सोशली बहुत इंटेलिजेंट बनाते हैं। उसमें सबसे पहले है एम्पैथी। जो है वो एम्पैथी क्या चीज़ है? देखिए, एम्पैथी ये है कि हम दूसरों के जगह पे खड़े होके, दूसरे के शूज़ पहनकर, दूसरे के हालात में अपने आप को पुट करके ये देखें, अगर मैं होता उनकी जगह पे तो बहुत मुमकिन है मैं वही कुछ कर रहा होता कि जो वो कर रहे हैं। अगर उनके काम के अंदर कोई लग़ज़श है, कुछ कमी है, तो बहुत मुमकिन है कि मेरे काम के अंदर भी होती। और फिर ये भी है, हम देखें अगर एक इंसान ने कम वसाइल के अंदर बहुत डेवलप किया है तो हमें उसको बहुत अप्रिशिएट करना चाहिए कि यार देखिएगा, हमें तो सहूलतें मैसर थीं लेकिन उस इंसान को तो ये सहूलतें मैसर नहीं थीं। आइए दूसरी बात वो ये कहते हैं, ब्रेंडन ब्राउन ये कहते हैं एक्टिव लिसनिंग। दे आर ह्यूमन स्पॉन्जेस। मतलब वो ये है कि एब्जॉर्प्शन जो है, जो एब्जॉर्ब करना, जज़ब करना, एक बंदा जो बात कर रहा है इतना एक्टिवली आप उसको लिसनिंग करें, इतनी अटेंटिवली आप लिसन करें कि जैसे एक स्पॉन्ज जो है वो कह रहे हैं कि पानी को या किसी और लिक्विड को एब्जॉर्ब करता है, इसी तरीके से आप उसकी बात को इसी तरीके से आप एब्जॉर्ब कर सकें, उसको आप जज़ब कर सकें। तो ये दूसरी बात वो ये कहते हैं कि एक्टिव लिसनिंग जो है ये बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल है। और इस एक्टिव लिसनिंग के हम बहुत कुछ सीखते हैं, हम बहुत कुछ जानते हैं, हम अपनी कह लें कि जो इग्नोरेंस है हम उसको ख़त्म करते हैं। तीसरी बात जो है ब्रेंडन ब्राउन वो ये कहते हैं एडॉप्टेबिलिटी। दे आर सोशल नेटवर्किंग कैमिलियंस। वो कह लें कि ये जो सोशल नेटवर्किंग है, एडॉप्टेबिलिटी, हर एक इंसान के साथ एडॉप्ट कर लेना, बहुत बड़ी तादाद में इंसानों के साथ एडॉप्ट कर लेना, उनके साथ
چل لینا، ان کے کہہ لیں کہ ان کے ساتھ ایک نیٹ ورکنگ، ایک لیازون، ایک ورکنگ ریلیشن اور ایک باہمی تعاون کا جو رشتہ ہے وہ قائم کرنے کے اندر کامیاب ہو جانا۔ اور چوتھی بات وہ یہ کہتے ہیں ریسپیکٹفلنس، دے آر سوشل ڈپلومیٹس۔ یہ جو ریسپیکٹفلنس ہے بے پناہ اہمیت کی حامل ہے۔ ہمیں بہت ریسپیکٹفل ہونا ہے تمام تر لوگوں کی طرف، کہہ لیں بہت عزت کرنی ہے، اور عزت کریں گے تو عزت کرائیں گے۔ اور پھر یہ جو عزت ہوتی ہے، عزت آپ دیکھیں ہم عزت کرتے اور کراتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اگر ہماری عزت کرتے ہیں اس بات کے عوض کہ ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں تو وہ پھر ہمیں اپنا تعاون جو ہے وہ بھی ایکسٹینڈ کرتے ہیں۔ ہمارے لیے بڑا آسان ہو جاتا ہے کہ ہم لوگوں سے ان کا جو کوآپریشن ہے اس کو ہم حاصل کر سکیں۔ اور پانچویں بات وہ یہ کہتے ہیں ایکسیلنٹ کمیونیکیشن سکلز، دے آر آرٹیکولیٹ چارمرز۔ یہ دیکھیں کمیونیکیشن کی سکل جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اہم ترین سکل ہے کمیونیکیٹ کر لینے کی، یعنی دوسرے کو اپنی بات سمجھا لینا، اچھے انداز کے اندر سمجھا لینا۔ اور جو چاہتے اگر ہم یہ کام کر سکیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس طرح کے نتائج ہم ان سے حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں۔ اور پھر آگے وہ یہ بات کہتے ہیں، چھٹی بات کہتے ہیں ہائی سیلف اویئرنیس، یعنی ہائی سیلف اویئرنیس، وہ اپنے آپ کے بارے میں بڑے آگاہ ہوتے ہیں۔ دے آر ریفلیکٹیو نیویگیٹرز، یعنی اپنے آپ کے بارے میں آگاہ ہونا اور اپنا کہہ لیں کہ جو وہ کچھ کر چکے ہیں، جو تھوڑا بہت وہ کرتے ہیں اس کو وہ اتنا کینلی آبزرو کر رہے ہوتے ہیں اور اس سے سیکھ رہے ہوتے ہیں کہ دے آر کالڈ، یعنی دے آر ریفلیکٹیو نیویگیٹرز۔ وہ گویا کہ بہت ہی آپ کہہ لیں کہ اس اعتبار سے ریفلیکشن جو ہے گویا کہ جو کچھ کیا اس کو دیکھا، اس کو سمجھا، اس سے سبق حاصل کیا اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی راہ کا تعین کیا۔ بہت اعلیٰ بات۔ آگے وہ کہتے ہیں ہائی سیلف اویئرنیس، دے آر ریفلیکٹیو۔ ساتویں بات وہ یہ کہتے ہیں آبزرویشن سکل، ان کا مشاہدہ کرنے کی جو سکلز ہے وہ بھی کمال کی ہوتی ہے۔ دے آر ہیومن اسپاٹ لائٹس، وہ جو ہے مشاہدہ کرنا، وہ گویا کہ جیسے کسی چیز کو محدب عدسے سے آپ میگنیفائنگ گلاس سے دیکھتے ہیں تو اس طریقے سے وہ کہہ لیں کہ ان کی جو مشاہدہ کرنے کی جو سکلز ہیں وہ بھی کمال کی ہیں۔ آخری اور آٹھویں بات وہ یہ لکھتے ہیں پرابلم سالونگ سکلز، دے آر ہارمونیس میڈیٹیٹرز۔ یہ پرابلم سالونگ سکلز جو ہے یہ بھی آپ دیکھیں کہ اس کی کس قدر اہمیت ہے۔ اصل میں وہ یہ کہنا چاہتے ہیں برینڈن براؤن کہ کانفلکٹ ریزولوشن جو ہے، کانفلکٹ ریزولوشن، کہیں پہ تضاد آ گیا، ٹکراؤ آ گیا، اس کو کیسے ریزالو کرنا ہے، وہ یہ بات بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو یہ وہ آج ہم نے بات کی سوشل انٹیلیجنس پہ بات کی۔ پہلے ہم بات کرتے تھے مختلف طرح کے زاویوں سے ایک انسان کی سکسیس کو دیکھتے تھے۔ یہ اس سے اعتبار سے یونیک ہے، الگ تھلگ ہے کہ آج ہم نے اپنی عقل کی ذہانت پہ بات نہیں کی، آج ہم نے جذبات کی ذہانت پہ بات نہیں کی، آج ہم نے سوشل انٹیلیجنس کی بات کی ہے۔ اور کون جو ذی شعور انسان ہے وہ اس کی اہمیت سے انکار نہیں کر سکتا۔